नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, वक्ती हुकूमत के लिए खतरे का अलार्म बज गया। नाज़रीन, मौलाना तारक जमील भी इमरान खान के लिए खुलकर मैदान में आ गए। नाज़रीन, एक दफ़ा वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। अमानत में ख़यानत करना ये कितना बड़ा जुर्म है? मेरे नबी का फरमान है, मैं अपने उम्मती से हर गुनाह की उम्मीद रखता हूँ, लेकिन दो की उम्मीद नहीं रखता। एक वो झूठ नहीं बोलेगा, एक ख़यानत नहीं करेगा, ख़ाइन नहीं होगा। ख़ाइन नहीं होगा। तो ये जो 8 फरवरी और 9 फरवरी 8 का इलेक्शन और फिर 9 फरवरी को क्या हो गया और रात को लोग सोए और सुबह बस मर के ही इंशाअल्लाह फैसला होगा। मरना तो सब ने है ना, मरना तो सब ने है। सईद इब्न जुबैर रहमहुल्लाह आखिरी शख्स थे जिसको हज्जाज ने कत्ल किया, आखिरी शख्स थे। उसके बाद वो किसी को कत्ल नहीं कर सका। उसकी हालत ही वो नहीं रही कि वो कत्ल कर। 40 दिन बाद 50 दिन बाद मर गया वो। तो कहने लगा, तुम्हें कैसे कत्ल करूं? उससे पूछ रहा है। तो फरमाने लगे, जैसा तुम्हें आखिरत में कत्ल होना पसंद है वैसे तो मुझे कत्ल कर दे। जैसे तू मुझे कत्ल करेगा वैसे तुझे वहाँ कत्ल किया जाएगा, तो जो तुझे पसंद है वो कर ले। तो जैसा कोई जुल्म कर रहा है वैसा आगे उसके साथ मामला हो जाएगा। ये ख़यानत के ज़ुमरे में आएगा कि नहीं आएगा कि लोगों ने एतमाद करते हुए अपना वोट किसी के हक़ में, अपनी राय किसी के हक़ में दी हो और उस की राय को तब्दील कर दिया जाए? ये तो बहुत बड़ी खयानत, बहुत बड़ी खयानत। सारी दुनिया में हम बदनाम हो गए हैं, क्या भले रहे। जबरदस्त खयानत। इस तरह फिर चल जाती हैं चीज़ें, फिर निज़ाम, रियासतें। नहीं चले तो अल्लाह के कानून को चैलेंज है ना। अल्लाह ने इस दुनिया को खुद कंट्रोल किया हुआ है। बादशाही अल्लाह की है। लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्लु व मिन बअदु इन्नल क़ुव्वता लिल्लाहि जमीआ क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क। ये सारी आयात बताती हैं कि यहाँ शहनशाही अल्लाह ताला की है। अगर वो किसी कोई ज़्यादती कर रहा है, कोई बदयांती कर रहा है और उसको ढील अल्लाह दे देता है तो उसमें भी अल्लाह की हिकमत है। लेकिन ऐसा नहीं कि अल्लाह गाफिल है। ये तो नहीं हो सकता कि शिमर हुसैन एक कुर्सी पे बैठे हो सकता बरोज़े महशर। ये तो नहीं हो सकता। तो ऐसे ही तो मौलाना साहब, हमने बाहर तो बोर्ड ये लगा के रखा हुआ है कि इस मुल्क में एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रहता है और अंदर फिर एक जमहूरियत का एक निज़ाम है, वो एक 5 साल की मश्क है। लोग उस हक़ का इस्तेमाल करते हैं और वो रात को कुछ और हो जाता है। जमहूरियत तो पढ़े लिखे तबके के लिए होती है कि वोट देने वाले समझदार हों। हमारे मुल्कों में जमहूरियत एक नाकाम खेल है। इसमें सही लोगों का आना खासा मुश्किल होता है। लेकिन अगर कोई सही राय का इंतखाब करे भी और उसकी राय ही तो बस फिर अल्लाह है ना, गबन हो जाए राय। अल्लाह है ना, हाँ। अल्लाह भी तो है ना। अल्लाह के सामने केस रख दें। आखिर में चूँकि बहरहाल इमरान खान साहब आपका बहुत एहतराम करते थे, करते हैं, यकीनी तौर पे अभी भी करते होंगे और आपका उनके साथ एक तारुफ या ताल्लुक़ भी रहा। तो वो जो गुज़श्ता 8-9 माह से जेल में और जिन मुकदमात का, अब तो सज़ा याफ्ता हैं, अब तो मुलजिम नहीं है, सज़ा याफ्ता मुजरिम है वो रियासत की नज़र में, मुश्किलात उनकी को कम होंगी? देखें, रात कितनी लंबी हो जाए ना, सुबह ज़रूर होती। ये अल्लाह का निज़ाम। जब अंधेरा हद से बढ़ता है तो अल्लाह सुबह सादिक को ले आता है, पहली का चाँद नज़र आ जाता है। तो हर रात की सवेर है, इस रात की भी सवेर होगी। हमारी ज़िंदगी में
ہو جائے تو ہم بھی اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ ہم نے بھی دیکھ لی کوئی صبح. ہم چلے گئے تو صبح نے ضرور ہونا ہے اور ظالموں نے اپنے انجام کو پہنچنا ہے کہ یہ کھیل اللہ نے کسی کے ہاتھ میں نہیں دیا کہ وہ کائناتی فیصلے کرے، یہ اس کے ہاتھ میں. یہ نا فرعون نے کتنا زور لگایا کہ موسیٰ کو قتل کر دیا جائے، 70,000 بچے مار دیے. موسیٰ پیدا ہو کے ہی رہا اور اس کے گھر میں ہی پل اس کے کے رہا. گھر میں پلا اور اس کے منہ سے نکلا یہی ہے میرا قاتل. نہیں مار سکا کہ اللہ کا غیبی نظام چل رہا تھا. غار ثور میں کوئی پردہ نہیں تھا، وہ سارے دروازے پہ کھڑے ہیں اور اللہ نے آگے اپنا پردہ ڈال دیا. ان کو نظر ہی نہیں آیا کہ اندر ہیں، نظر ہی نہیں آیا کہ اندر بیٹھے ہوئے. بلکہ امیہ بن خلف نے یا ابی بن خلف نے وہاں بیٹھ کر اندر پیشاب کیا تو آپ نے حضرت ابوبکر سے فرمایا دیکھو اگر یہ ہمیں دیکھ رہا ہوتا تو یہ پیشاب کر رہا ہوتا. ہماری قوم میں چونکہ خیانت بہت چھوٹی سطح سے چلتی ہے اور اوپر بادشاہوں تک جاتی ہے. ریڑھی والا بھی خیانت کر رہا ہے، گلے ہوئے پھل ڈال دیتا ہے. میں نے ایک ویڈیو دیکھی، مجھے ہنسی بھی آئی دکھ بھی ہوا. تو وہ ایک آدمی ریڑھی سے آم لے رہا ہے تو وہ ریڑھی والے نے ایسے کیا ہوا ہے شاپر، تو اس کو آم دیتا ہے تو وہ آم لے کر شاپر سے گزار کر ریڑھی پہ ڈال دیتا ہے اور خود جلدی سے ایک چھوٹا آم اٹھا کے اس میں ڈال دیتا ہے. ایک آم اس کا چنا ہوا، اس نے شاپر میں نہیں ڈالا. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین مولانا طارق جمیل نے جتنی بھی باتیں کی وہ 100% درست ہے. مولانا صاحب نے واضح کر دیا ہے کہ 8 اور 9 فروری کو جو کچھ ہوا ہے اس سے ہماری پوری دنیا میں بدنامی ہوئی ہے، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ جو خیانت کرے گا اللہ تعالیٰ کی بھی ایک عدالت ہے اور وہاں صرف انصاف ہوتا ہے. اس دنیا کی عیاشیاں جو کرنی ہے کر لیں، لیکن آخر یہ دنیا ایک دن چھوڑ بھی جانی ہے. ناظرین اس دنیا میں تو جتنی بھی عیاشیاں کر لیں، فیرونیت کر لیں، لیکن بالآخر یہ دنیا چھوڑ جانی ہے. اور اللہ کے ہاں جس طرح مولانا صاحب نے فرمایا ہے کہ جب پیش ہونا ہے دنیا پر کرنے والی عیاشیوں کا حساب لازمی دینا ہوگا، وہاں ترازو کے پلڑے برابر ہوں گے. اور ساتھ میں مولانا صاحب نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ چاہے رات جتنی بھی لمبی ہو اس کی صبح ضرور ہوتی ہے. ہماری زندگی میں یا ہماری زندگی کے بعد یہ رات جو ہے یہ گزر جائے گی اور انشاءاللہ صبح صادق لازمی ہوگی. ناظرین اس ملک میں وقتی جو سسٹم چل رہا ہے یہ ایک جبری ظلم ہے اور جبری ظلم کے تحت اس ملک کو چلایا جا رہا ہے. یہ جتنے بھی ظلم کر لیں بالآخر ظلم جو ہے وہ مٹ ہی جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ حق اور سچ کے ساتھ ہوتا ہے اور بالآخر حق سچ کی حفاظت ہوتی ہے. یہ دنیا کو کسی کا مستقل ٹھکانہ نہیں ہے. وقت کے بادشاہوں کو یہی لگ رہا ہے کہ یہ دنیا ہماری ہے اور ہم نے اس دنیا میں رہنا ہے. ناظرین مولانا طارق جمیل صاحب نے کسی کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا بلکہ جو حقیقت تھی وہی انہوں نے واضح کی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.